अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब व्यूअर को मेरे तरफ से मरजखिल टीवी में खुश आमदीद। आज हम सूरतुलमुतफ्फिफीन के आयत नंबर 20 से आखिर तक पढ़ाएंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काब ज़ेर की ता कड़द बरता बा मीम पेश बुम किताबुम मीम राद बर मर कापो पेश कु मीम दो पेश मुन मरकूमुन। आगे आयत आया किताबुम मरकूम। या शीन ज़बर यश हा ज़बर हा दाल पेश दो हा लाम पेश हुल यशहदुहुल। मीम पेश मु क़ाफ रा ज़बर कर रा ज़बर रा बाओ पेश बू नून ज़बर ना मुक़र्रबूना। आगे आयत आया यशहदुहुल मुक़र्रबून। हमज़ा नून ज़ेर इन नून लाम ज़बर नल हमज़ा बा ज़बर अब रा अलिफ ज़बर रा ज़बर रा इन्नल अबरारा लाम ज़बर ला फा या ज़ेर फी लफ़ी नून ज़बर ना आइन या ज़ेर आई मीम दो ज़ेर मिन नईमिन। आगे आयत आया इन्नल अबरारा लफ़ी नईम। आइन ज़बर आ लाम ज़बर लल हमज़ा ज़बर आ रा अलिफ मद ज़बर रा हमज़ा ज़ेर ई काफ ज़ेर की अलल अराइकी। या नून ज़बर यन ज़ा पे ज़ो राओ पे शुरू नून ज़बर ना यंज़ुरूना। आगे आयत आया अलल अराइकी यंज़ुरून। ताइन ज़बर ता रा ज़ेर री फा पेश फु तारिफु फा या ज़ेर फी वाओ पेश हु जीम वाओ पेश जू हा ज़ेर हे हा मीम ज़ेर हिम वजूहिहिम। नून दो ज़बर नद रा ज़बर रा ता नून ज़बर तन नज़रतन नून ज़बर ना आइन या ज़ेर ई मीम ज़ेर मी नईमी। आगे आयत आया तारिफु फी वजूहिहिम नज़रतन नईम। यासीन पेश युस काफ वाओ ज़बर कौ नून ज़बर ना युस्कौना मीम रा ज़ेर मिर रा ज़बर रा हा या ज़ेर ही काफ मीम ज़ेर किम मिर रहीकिम। मीम खा ज़बर मख ताओ पेश तू मीम दो ज़ेर मिन मखतूमिन। आगे आयत आया युस्कौना मिर रहीकिम मखतूम। खा ज़ेर खी ता कड़ ज़बर ता मीम पेश मु हा उल्टा पेश हु खितामुहु मीम सीन ज़ेर मिस काफ दो पेश कुन मिस्कुन। आगे वक़फ़ आया खितामुहु मिस्क वाओ ज़बर वा फा या ज़ेर फी ज़ाल का ज़बर दा लाम ज़ेर ली काफ ज़बर का वफ़ी ज़ालिका फा लाम ज़बर फल या ज़बर या तीन ज़बर ता नून अलिफ ज़बर ना फल यतना फा ज़बर फा सीन लाम ज़ेर सिल फसिल। मीम पेश मु ता ज़बर ता नून अलिफ ज़बर ना फा ज़ेर फी सीन वो पेश सू नून ज़बर ना मुतनाफिसूना। आगे आयत आया खितामुहु मिस्क वफ़ी ज़ालिका फलयतनाफसिल मुतनाफिसून। वाओ ज़बर वा मीम ज़ेर में ज़ालिफ ज़बर दा जीम पेश जो हा उल्टा पेश हु व मिज़ाजुहु मीम नून ज़ेर मिन तासीन ज़बर तस नून या ज़ेर नी मीम दो ज़ेर मिन तस्नीमिन। आगे आयत आया व मिज़ाजुहु मिन तस्नीम। आइन या ज़बर आई नून या ज़बर नई या शीन ज़बर यश रा ज़बर रा बा पेश बो आई नशरबु बा ज़ेर बी हा लाम ज़बर हल मीम पेश मु क़ाफ रा ज़बर कर रा ज़बर रा बा ओ पेश बू नून ज़बर ना बेहल मुक़र्रबूना। आगे आयत आया आइनन यशरबु बिहल मुक़र्रबून।
امدا نون زیر ان نون لام زبر نل لام زبر لا ذال یا زیر زی نون زبر نا ان الذین امدا جین زبر اج را زبر را میم و پیش مو اجرمو کاف الف زبر کا نون و پیش نو کانو میم زیر می نون لام زبر نل لام زبر لا ذال یا زیر زی نون زبر نا من الذین امدا کڑ زبر ها امدا کڑ زبر آ میم زبر ما نون و پیش نو آمنو یا ضا زبر ید حا زبر حا کاف و پیش کو نون زبر نا یضحکون آگے آیات آیا ان الذین اجرموا كانوا من الذین آمنوا یضحکون واو زبر وا همزه زیری ذال الف زبر ذا و اذا میم را زبر مر را و پیش رو مرو با زیر بی حامیم زیر هم بهم یا زبر یا تا زبر تا غین الف زبر غا میم زبر ما زا و پیش زو نون زبر نا یتغامزون آگے آیات آیا و اذا مروا بهم یتغامزون واو زبر وا حمزہ زیری ذال نون زبر زن قاف زبر قا لام زبر لا با و مد پیش بو و اذا انقلبوا حمزہ زیر ای لام مد کا زبر لا الى حمزہ ہا زبر لام زیر لی ہا زیر ہی میم نون پیش من اہلہمن قاف زبر قا لام زبر لا با و پیش بو قلبو فا زبر فا کاف زیر کی ہا یا زیر ہی نون زبر نا فکہین آگے آیات آیا وَإِذَا انقلبوا إِلَىٰ أَهْلِهِمُ انقلبوا فَكِهِينَ واو زبر وا حمزہ زیر ای ذال الف زبر ذا را زبر را حمزہ واو زبر او حامیم پیش ہم وَإِذَا رَأَوْهُمْ قاف الف زبر قا لام واو مد پیش لو قالو حمزہ نون زیر ای نون زبر نا ہا مد کر زبر ہا حمزہ پیش او لام الف مد زبر لا حمزہ زیر ای ان هؤلاء لام زبر لا ضاد لام مد زبر ضاد ضاد لام مد زبر ضاد لام و پیش لو نون زبر نا لضالون آگے آیات آیا وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ واو زبر وا میم الف مد زبر ما حمزہ را پیش اور سین زیر سی لام و پیش لو وما ارسلوا عین زبر لام یا زبر لی حامیم زیر ہم علیہم حا کر زبر حا فا زیر فی ضا یا زیر زی نون زبر نا حافظین آگے آیات آیا وما ارسلوا علیہم حافظین فا لام زبر فل یا واو زبر یو میم لام زبر مل لام زبر لا ذال یا زیر زی نون زبر نا فالیوم الذین امدا کر زبر میم زبر ما نون و پیش نو آمنو میم زیر می نون لام زبر نل کاف فا پیش کف فا الف زبر فا را زیر ری من الکفاری یا ضا زبر ید حا زبر حا کاف و پیش کو نون زبر نا یضحکون آگے آیات آیا فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ امدا عین زبر ع لام لام زبر لل امدا زبر ا را الف مد زبر را امدا زیر ای کاف زیر کی علی الارائک یا نون زبر ین ضا پیش ذو را و پیش رو نون زبر نا ینظرون آگے آیات آیا علی الارائک ینظرون حالام زبر حل ثا و پیش سو واو زیر وی بالام زبر بل سو وی بل کاف فا پیش کف فا الف زبر فا را پیش رو کفارو میم الف زبر ما کاف الف زبر کا نون و پیش نو کانو یا فا زبر یف عین زبر ع لام و پیش لو نون زبر نا
यफ़अलून आगे आयत आया हल सुव्विबल कुफ्फारु मा कानू यफ़अलून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम किताबुम मरकूम यशहदुहुल मुक़र्रबून इन्नल अबरार लफ़ी नईम अलल अराइकि यंज़ुरून तारिफु फ़ी वजूहिहिम नज़रतन नईम युस्क़ौन मिन रहीक़िम मख़्तूम ख़ितामुहु मिस्क वफ़ी ज़ालिक फ़ल्यतनाफ़सिल मुतनाफ़िसून वमिज़ाजुहु मिन तस्नीम ऐनन यशरबु बिहल मुक़र्रबून इन्नल्लज़ीना अजरमू कानू मिनल्लज़ीना आमनू यदहकून वइज़ा मर्रू बिहिम यतगामज़ून वइज़ा इंक़लबू इला अहलिहिम इंक़लबू फ़कीहीन वइज़ा रअवहुम क़ालू इन्न हाउलाइ लद्दाल्लून वमा उरसिलू अलैहिम हाफ़िज़ीन फ़ल्यौमल्लज़ीना आमनू मिनल कुफ़्फ़ारि यदहकून अलल अराइकि यंज़ुरून हल सुव्विबल कुफ़्फ़ारु मा कानू यफ़अलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह। जिसको मेरे वीडियो पसंद आ जाए तो वो लाजमी सब्सक्राइब करे, शेयर करे और लाइक भी करे ताकि हमारा हौसला अफजाई हो। इंशाअल्लाह हम और भी सवाब के नियत से ऐसे वीडियो अपलोड करेंगे ताकि एक आदमी को भी फ़ायदा हो तो हमारे लिए काफ़ी है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।